अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जी। आज एक खुशखबरी है पाकिस्तान के लिए, और पाकिस्तान ने आलमी सतह पर एक रिकग्निशन हासिल की है, उसके बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ साथ जी पीटीआई के जो सेनेट इंतखाबात हैं वो किस तरह से पीटीआई के अंदर ही एक बगावत को जन्म दे चुके हैं, और अब आगे नज़र क्या आ रहा है इसके ऊपर बात होगी। इसके साथ साथ आज शरीफ फैमिली भी एक जगह पर इकट्ठी हो रही है, और ये बिल्कुल एक फैमिली पॉलिटिक्स वाला मामला लग रहा है कि फैमिली के ही लोग मौजूद हैं और तमाम तर सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। इसके ऊपर भी बात करेंगे। काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात का आगाज़ यहीं से कर लेते हैं कि आज पाकिस्तान के लिए जो खबरें अच्छी हैं वो क्या हैं। एक तो जी मज़ेदार बात यह है कि इंडिया की एक दफ़ा फिर बैंड बजी है, और डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उन्होंने एक दफ़ा फिर से ये कंफर्म किया एक तकरीब में गुफ्तगू करते हुए। मतलब उन्होंने तो छेड़ ही बना ली है ना कि आते जाते मंदिर का घंटा है कि बजाते जाओ बजाते जाओ। तो वो आते जाते हर एक को बताते रहते हैं कि जी मैंने तो जंग भी रुकवाई है और इंडिया को तो मार भी पड़ रही थी। तो वो बता देते हैं, अब आहिस्ता आहिस्ता खोलना शुरू हो गए राज सारे। तो जनाब उन्होंने इस दफ़ा तकरीब में ना सिर्फ ये क्रेडिट लिया कि मैंने दो एटमी सलाहियत के हामिल मुल्कों के दरमियान जंग रोकी, बल्कि ये तक कहा कि जी वरना वहाँ पे तो इब्तदाई तौर पर काफ़ी नुकसान हो चुका था, बल्कि 5 के करीब तैयारे गिरा दिए गए थे। अब जाहिर सी बात है, सबको पता है कि वो तैयारे पाकिस्तान ने इंडिया के गिराए। तो पहली दफ़ा जो नंबर है वो भी उन्होंने इसमें कोट किया और कहा कि जी 5 तैयारे जो हैं वो गिराए गए। अगरचे पाकिस्तान का क्लेम तो खैर 6 तैयारों का है, लेकिन इंटरनेशनल सतह पर कम अज़ कम 5 तैयारों की तो आप कह सकते हैं कि एक तरह से तस्दीक हो गई है कि ये तैयारे पाकिस्तानी शाहीनों ने गिराए थे जब इंडिया और पाकिस्तान की जंग लड़ी थी। तो ये अब एक दफ़ा फिर इंडिया के लिए बड़ी सुबकी का सामान है कि जगह जगह डोनाल्ड ट्रंप उनको जलील कर रहे हैं। मोदी साहब को उन्होंने जो मिस एडवेंचर किया था उसकी उनको जो कीमत चुकानी पड़ी है वो अंदरूने मुल्क भी और इंटरनेशनली भी चुकानी पड़ी है, और काफ़ी नुकसान हुआ है सिफारतकारी के तौर पर अगर देखा जाए तो। इंडिया जो है वो ना सिर्फ ये कि उसको सुबकी का सामना करना पड़ा, बल्कि सिफारतकारी में भी पाकिस्तान अपनी बेहतर जगह पे नज़र आ रहा है, जबकि इंडिया जो है वो आइसोलेटेड फील हो रहा है। और इस बात के ऊपर अब मोदी के ऊपर भी तनकीद शुरू हो चुकी है इंडिया के अंदर कि ये आपने क्या चवल मारी थी, सॉरी टू से, लेकिन अल्फाज का मतलब यही है कि ये आपने फजूल का जो पंगा किया उसकी वजह से उल्टा जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है उसको एक सपोर्ट मिली, और जो आपका मौक़िफ़ है उसको दुनिया ने सराहा नहीं है। तो ये एक प्रेशर जो है वो बहरहाल नरेंद्र मोदी पर नज़र आता है। इसके साथ साथ एक और जो पाकिस्तान के लिए बड़ी खुशी की बात है और बड़े प्राउड की बात है वो ये है कि पाकिस्तान ने बरतानिया में होने वाले रॉयल इंटरनेशनल एयर टैटूज़ का जो एक कंपटीशन था उसको जीत लिया है। ये एक एग्जीबिशन थी आप कह लें, उसमें एक अवार्ड जीत लिया है, और पाकिस्तान के C-130 तैयारे और इसके साथ साथ JF-17 इन्होंने इसमें शिरकत की थी अपने स्क्वाड के साथ। और पाकिस्तान में जो JF-17 तैयारे हैं इन्होंने 7000 किलोमीटर लंबी फ़्लाइट जो है वो इसका मुजाहरा भी किया। और ख़ास तौर पर अगर आप C-130 का वो देखें विजुअल, तो वो बहुत ही खूबसूरत विजुअल है, देखते हुए नज़र आता, क्योंकि ऐसा लगता है कि कोई आसमान में उकाब है, कोई परिंदा शाहीन है जो कि इस तरह से फ्लाई कर रहा है। बाकायदा उस तैयारे के ऊपर आइज़ भी बनाई गई हैं परिंदे की, और उसकी जो वो परवाज़ है और फिर जो उसका उड़ना और फिर उसका उतरना, वो बहुत ही शानदार नज़ारा है। और यही वजह है कि इस तैयारे को, इसकी फ़्लाइट को पाकिस्तान एयर फोर्स के इन जांबाज़ों को जो है ये अवार्ड दिया गया है। तो ये एक इंटरनेशनल सतह पर रिकग्निशन है पाकिस्तान की फ़ज़ाइया की महारत की भी और इनकी जंगी सलाहियतों की भी। तो ये जी पाकिस्तान के लिए एक प्राउड मोमेंट है, नॉट डाउट अबाउट इट, और इंटरनेशनली इनकी सलाहियतों का एतराफ़ हुआ है। अब आ जाते हैं जी जो हमारे इंटरनल पॉलिटिक्स के मामलात हैं, तो वो अब जो हैं बड़े गंभीर हो रहे हैं, क्योंकि जहां हम सेनेट की बात करें अगर, तो पीटीआई के जो सेनेट के कैंडिडेट्स हैं उनकी सिलेक्शन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो एक आप कह लें इंटरनल पॉलिटिक्स है वो अपने उरूज पर पहुंच चुकी है, और वो इस हद तक बढ़ चुकी है कि अब आप कह सकते हैं कि एक वाज़ेह डिवीज़न भी है और लोग आमने सामने खड़े हुए हैं। फैसला तस्लीम करने से इनकार कर रहे हैं वो कैंडिडेट जिनको दबाया जा रहा है, और दूसरी तरफ उनकी और वर्कर्स की बात सुनने से इनकारी हैं वो लोग जो कि इस वक्त फैसला साजी में अपनी एक जगह रखते हैं, या आप कह लें कि फ़िलहाल ज़ाहिर फैसले फ़िलहाल तो उन्हीं के पास हैं। तो
हुआ ये कि रात गए भी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी थी उसकी जानिब से एक इजलास हुआ और इस इजलास में ओवरऑल जो सूरत हाल का जायज़ा लिया गया, क्योंकि दिन भर ही आपको पता है मीटिंग्स जारी रहीं। सलमान अकरम राजा के साथ इन कैंडिडेट्स की मीटिंग, फिर उसके बाद वज़ीर आला हाउस में इनकी मीटिंग, और फिर उसके बाद एक और कोर कमेटी की, पार्लिमानी कमेटी की मीटिंग, और फिर पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग। तो ये मीटिंग्स चलती रहीं। कोशिश की जाती रही कि इन जो उम्मीदवारान हैं किसी तरह इनको राज़ी कर लिया जाए और इनको किसी तरह दस्तबरदार होने के ऊपर तैयार कर लिया जाए, क्योंकि दो एम्स थे बेसिकली। पीटीआई के जो लीडर हैं उनमें ख़ास तौर पे मैं अब नाम ले लेती हूँ, अली अमीन गंडापुर हों, शेख वकास अकरम साहब हों, और उनके एक दो लोग और जो हम ख्याल हैं जो कि हैवी आप कह लें कि ज़रा मैंडेट वाले नाम रखते हैं। तो उनका जो एक दो जो उनके पर्पज़ नज़र आते थे वो दो थे। एक तो पहली चीज़ ये थी कि जी मिर्ज़ा अफरीदी साहब को भी बनाना है सेनेटर, अपने पसंद के लोगों को जो उन्होंने एक नाम फाइनल किए हुए थे उनको बनाना है। अब उस पसंद में क्या इमरान खान की पसंद भी शामिल है, क्या इस्टेब्लिशमेंट की पसंद शामिल है, फिलहाल मैं इस बात को एक तरफ रखते हुए पहले इस बात को ज़रा सम अप कर लूँ। तो उन्होंने जो लिस्ट तैयार की हुई थी वो चाहते थे कि उस लिस्ट को हम फाइनल करें, एक बात। दूसरी वो ये भी चाहते थे कि इलेक्शन हो ही ना और बिला मुकाबला इंतखाब की तरफ मामला जाए। तो इन दो चीज़ों के ऊपर जो है वो पूरी डिस्कशन घूम रही थी। इन दी एंड ऐसा लग रहा था कि जो इस बात के हामी लोग हैं कि जी बिला मुकाबला ही जाना चाहिए और हमें ये जो लिस्ट है जो बहुत दिनों से घूम रही है मीडिया के ऊपर, इसी को अप्रूव करना है, तो उनका कोई हमें कॉम्प्रोमाइज़ नज़र नहीं आया कि वो किसी जो नज़रियाती कारकुन हैं जिनके नाम शुरू में शामिल भी थे उनको एडजस्ट करें। दूसरी तरफ जो नज़रियाती कारकुन हैं वो भी अपने ऐसा लगता है कि मौक़िफ़ से पीछे हटने को तैयार नहीं थे, और उन्होंने कहा कि जी एक तो इलेक्शन भी लड़ना है और लड़ के इलेक्शन जो है वो जीतना है, ये कोई बिला मुकाबला वाला चक्कर नहीं होना चाहिए। तो ये दोनों मौक़िफ़ जो थे आमने सामने रहे। काफ़ी ज़्यादा मीटिंग हीटेड रही और काफ़ी उस पर ज़ाहिर लोग गुस्सा भी हुए। कुछ खबरों के मुताबिक आरिफ अलवी साहब जो हैं वो मीटिंग छोड़ के चले गए क्योंकि वो जो माहौल बड़ा हीटेड सा हो गया था तो उसके एहतजाज में वो चले गए। तो ये सब हुआ, लेकिन इन दी एंड मीटिंग ख़त्म हुई और उसके बाद शेख वकास अकरम साहब की तरफ से एक प्रेस रिलीज़ जारी की गई, और इस प्रेस रिलीज़ में वही जो नाम आपको मैंने पहले बताए हुए हैं वही नाम उन्होंने फाइनल कर दिए, जिनमें मुराद सईद साहब और मिर्ज़ा अफरीदी साहब, इसके साथ साथ आज़म सवाती साहब और मिशाल यूसुफ ज़ई साहिबा सानिया निश्तर की सीट पर। तो ये तमाम लोग जो हैं उन्होंने उनको फाइनल किया और कहा कि जी यही हमारे कैंडिडेट्स होंगे। और साथ में ये खबरें भी चल गई कि अपोजिशन के साथ मामलात भी तय पा गए हैं और बिला मुकाबला ही सेनेट के जो सेनेटर्स हैं वो मुंतखब हो जाएंगे। ये सारी चीज़ें जब हो रही थी तो उसी वक्त अंदाज़ा हो गया था, क्योंकि जो बाहर लोगों का गम गुस्सा था, कारकुनों की जो सिंपथीज़ थी वो कारकुनों के साथ थी, यानी कि इरफान सलीम और खुर्रम ज़ीशान के साथ थी, सायरा बानो के साथ थी, सॉरी सायरा बानो नहीं, आयशा बानो जो इनकी खातून कारकुन थी इनके साथ थी। और ये तमाम लोग चाहते थे कि यही तीन लोग जो हैं वो इलेक्शन को बाकायदा कॉन्टेस्ट भी करें और जीतें भी, क्योंकि ये कारकुन हैं और इन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं। अब प्रॉब्लम यह है कि अगर आप खुर्रम ज़ीशान और इरफान सलीम साहब को देखें तो ये बड़े ब्लंट भी हैं और इस्टेब्लिशमेंट के बड़े नाक़िद भी हैं। खुर्रम ज़ीशान साहब तो अलल ऐलान नाम भी लेते हैं और कहते हैं कि जी आसिम मुनीर साहब को इस्तीफ़ा देना चाहिए, और वो बहुत ब्लंटली अपना मौक़िफ़ जो है वो सामने रखते हैं। और ज़ाहिर है कि ऐसे लोग जो हैं वो सिस्टम के लिए नाकाबिल कबूल होते हैं। अब यहाँ पर PTI के जो अपने लोग हैं, चाहे वो अली अमीन गंडापुर साहब हों या बाकी लोग हों, क्या वो इस्टेब्लिशमेंट की सहूलत कारी कर रहे हैं कि जो वो इन लोगों को अकोमोडेट नहीं कर रहे हैं, या फिर वो ख़ुद भी ये समझते हैं कि जी हमने उन लोगों को अकोमोडेट करना है जो पार्टी के लिए पैसे भी दे सकें, जिनके ऊपर इस्टेब्लिशमेंट को भी एतराज़ ना हो और उनके साथ उनकी कोई कमिटमेंट भी हो। यहाँ पे एक सवाल और भी है। मिर्ज़ा अफरीदी साहब की बहुत आप कह सकते हैं कि जी अच्छे भी होंगे, बड़े नज़रियाती भी होंगे, बड़े उन्होंने खिदमात भी होंगी पार्टी की, लेकिन सवाल फिर वही है कि अगर वो इतनी ही नज़रियाती हैं तो वो क्यों अटके बैठे हैं कि उन्हें सेनेट का टिकट चाहिए। वो क्यों नहीं ये कह सकते कि जनाब एक दफ़ा भी उनकी तरफ से ये स्टेटमेंट नहीं आया कि जनाब मैं खुद ही दस्तबरदार हो जाता हूँ, भाई आप कारकुनों को टिकट दें, कोई इशू नहीं है, बाकी जहाँ तक मेरा पैसा है या कुछ है मैं जिस तरह भी सपोर्ट कर सका मैं ज़रूर करूँगा। तो जो नज़रियाती लोग होते हैं उनके लिए इतना बड़ा मसला तो नहीं होना चाहिए कि भाई उन्हें टिकट मिल रहा है या नहीं मिल रहा।
اب آپ یقیناً یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ تو پھر بات دوسرے والی سائڈ کے لوگ بھی کر سکتے ہیں، خرم ذیشان ہو یا عرفان سلیم ہو، وہ بھی یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے لیے سینٹ کا ٹکٹ امپورٹنٹ نہیں ہے، ہم تو نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں، تو ٹھیک ہے جس کو بھی ٹکٹ مل رہا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ اس وقت دونوں طرف سے دعویٰ یہ ہوتا ہے کہ جناب ہم نظریاتی ہیں اور ہم خان کے ساتھ ہیں۔ اب پرابلم سارا یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے جو ایک یہ کمیونیکیشن عمران خان صاحب کی بند کی ہے، اس سے بار بار پی ٹی آئی کے اندر اختلافات جنم لیتے ہیں، مسائل جنم لیتے ہیں، کیونکہ جو عمران خان صاحب کی براہ راست ملاقات ہے وہ ایک یا دو لوگوں سے اگر ہوتی ہے تو ان کا صحیح طور پر پیغام، واضح پیغام جو ہے وہ سامنے سمجھ نہیں آ پاتا کہ انہوں نے کیا کہا ہے۔ اب مثال کے طور پر جو بیرسٹر سیف صاحب لے کے آئے ہیں لسٹ، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ عمران خان نے اپروو کی ہے۔ اب باقی لوگ تو مان گئے کہ جی ہاں جی یہ عمران خان نے اپروو کیا، لیکن بہت سے لوگ نہیں مانے کہ یہ جی عمران خان نے اپروو ہی نہیں کی، یہ تو بیرسٹر سیف کی لسٹ ہے۔ تو اس طرح شکوک و شبہات بن جاتے ہیں، اور پھر اس کی وجہ سے ہوتا یہ ہے کہ آپس میں لوگ جو ہیں، اگر سب کو یہ پتا ہو کہ عمران خان نے یہ نام دے دیے ہیں، عمران خان اپنے منہ سے بتا دیں کہ جی یہ نام میں نے دے دیے ہیں، تو آٹومیٹکلی سارے کارکن اس کے اوپر جو ہیں وہ صبر شکر کر لیں گے اور کہیں گے کہ ٹھیک ہے جس کو مل گیا ٹکٹ وہ آگے بڑھے، تو عمران خان کے جو فیصلہ ہے اس کو وہ چیلنج نہیں کریں گے۔ لیکن چونکہ یہاں پر انہیں یہ شک رہتا ہے کہ یہ لوگ بیچ میں اپنی دو نمبری کر رہے ہیں، تو پھر اس وجہ سے وہ اس کو کانٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں اور اس کو چیلنج بھی کرتے ہیں۔ اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ باقاعدہ طور پر انہوں نے بغاوت کا اعلان کر دیا ہے پی ٹی آئی کی قیادت سے۔ خرم ذیشان صاحب نے اب سے تھوڑی دیر پہلے ایک ویڈیو بیان جاری کیا جس میں انہوں نے کہا کہ ان کو کوئی سینٹ کا ٹکٹ نہیں چاہیے، وہ جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں تمام عہدے بھی، تمام ٹکٹ بھی، تمام سیٹیں بھی، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ کوئی ان کے لیے پہلے بھی مسئلہ نہیں رہا کہ کوئی انہیں پارٹی کا عہدہ ملے یا کسی اور چیز میں کوئی فائدہ ملے، لیکن جہاں یہ اب بات آئی ہوئی ہے تو یہ بات یہ ہے کہ ہم نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں، اور عمران خان کا نظریہ تو یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کا کارکن ہے وہ آگے بڑھے گا اور سرمایہ داروں کو جگہ نہیں دینی، اور سرمایہ دار بھی وہ جو کہ آلریڈی ثابت ہو چکا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے کے اندر ہیں، تو جب وہ پہلے ہی اسٹیبلشمنٹ کے کہے کار پہ ہیں تو پھر ان کو ہم کیوں اکوموڈیٹ کر رہے ہیں؟ تو ان کا پہلا سوال تو اس پہ یہ ہے۔ دوسرا ان کا سوال یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جناب اگر آپ نے کوئی کینڈیڈیٹ کھڑے بھی کرنے ہیں تو ٹھیک ہے نا، پھر آپ الیکشن لڑنے دیں۔ الیکشن تو اسی لیے ہوتا ہے نا کہ جو باقی ایم پی ایز ہیں وہ خود ہی دیکھ لیں گے کہ انہیں کون چاہیے، نظریاتی کارکن چاہیے یا انہیں جو ہے وہ مالدار آدمی چاہیے۔ تو اگر انہیں مالدار آدمی چاہیے ہوگا تو وہ ووٹ کریں گے اور وہ بن جائے گا سینیٹر۔ اب اگر آپ یہ دباؤ ڈال رہے ہیں کہ جی آپ حق پہ اپنے دستبردار ہو جائیں، آپ اپنے کاغذات ہی واپس لے لیں، آپ لڑیں ہی نہ، مقابلے پہ ہی نہ آئیں، تو یہ کیا بات ہو گئی؟ آپ اپوزیشن کے ساتھ بھی ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں اور آپ اپنے پارٹی کے اندر بھی کینڈیڈیٹس کے درمیان بھی ایڈجسٹمنٹ کرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ عمران خان کا طرز سیاست نہیں ہے، یعنی آپ فارم 47 کی حکومت کے ساتھ آپ بیٹھ کر ان کے ساتھ آپ معاملات طے کر رہے ہیں کہ جی اتنی سیٹیں آپ لے لو، اتنی سیٹیں۔ عمران خان کیا ان سے حکومت سازی کے اوپر یوں معاملات طے کر رہا ہوتا؟ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے عمران خان کو جیل میں رکھا ہوا ہے، اس کی بیوی کو جیل میں رکھا ہوا ہے، بزرگ اسیران کو جیل میں رکھا ہوا ہے، کارکنوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں وہ سب کو پتہ ہے، اور آپ انہی کے ساتھ بندر بانٹ کرنے بیٹھ گئے ہیں کہ جی آپ اتنی لے لو، ہم اتنی لے لو۔ کیوں ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے یہ باتیں ڈسکس کر رہے ہیں؟ تو وہ اس بات پہ خفا ہے کہ جی آپ کا فوکس تو عمران خان کی رہائی پہ ہونا چاہیے، اور آپ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے سیٹیں بانٹ رہے ہیں کہ جنہوں نے عمران خان کے اوپر ظلم کیے ہیں۔ اور انہوں نے واضح طور پر کہا کہ میں بالکل اپنے جو انتخابات کے لیے کاغذات ہیں واپس نہیں لوں گا، بھلے مجھے ایک ووٹ بھی نہ کوئی ایم پی اے دے، وہ ان کی چوائس ہے، لیکن میں کانٹیسٹ کروں گا، میں دستبردار نہیں ہوں گا۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ مجھے نہ کوئی لالچ دیں، نہ مجھے کوئی دھمکی دیں، میں نے کسی وجہ سے بھی پیچھے نہیں ہٹنا، میں عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہوں، آپ نے مجھے نہیں ٹکٹ دینا نہ دیں، میں الیکشن لڑوں گا، آگے کسی ووٹر کی مرضی ہے، بھلے مجھے ایک بھی نہ ملے، لیکن مجھے یہ تو ہوگا کہ میں نے فائٹ کی ہے۔ اور یہ خرم ذیشان صاحب کی جو ویڈیو ہے بڑی انہوں نے جذبے کے ساتھ بنائی ہوئی، اس کے بعد عرفان سلیم صاحب نے بھی ایسی ہی ویڈیو بنائی، تو اس سے اب یہ واضح ہو گیا ہے کہ عرفان سلیم اور خرم ذیشان جو ہیں وہ پارٹی قیادت کے فیصلے سے مطمئن نہیں ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم الیکشن کانٹیسٹ کریں گے۔ تو اس طرح جو ان کی پوری ایک سیٹلمنٹ بنائی ہوئی تھی انہوں نے اپوزیشن کے ساتھ بھی، وہ بھی جو ہے وہ ساری خراب ہوتی نظر آ رہی ہے۔ بیرسٹر گوہر نے ضرور یہ کہا ہے کہ جی ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ جو لوگ فائنل نہیں ٹکٹ کے لیے سلیکٹ ہوئے وہ اپنے کاغذات خود ہی واپس لے لیں، اور اس وقت اتفاق کی ضرورت، وہی جو اتفاق والا منجن ہے وہ بیچنے آ جاتے ہیں، تو انہوں نے وہی سارا کیا ہے۔ لیکن یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ نے ہمیں پارٹی سے نکالنا ہے، آپ نے ہمیں جو بھی کرنا ہے وہ آپ کرتے پھریں، وہ علیحدہ
علیحدہ بات ہے. دنیا کو پتہ ہے کہ حقیقت کیا, اور ہم بالکل بھی خان کے نظریے پہ اس پہ کمپرومائز نہیں کریں گے. تو ان کی بات میں وزن بھی ہے. زیادہ تر سوشل میڈیا ان کے ساتھ بھی کھڑا ہے, اور جو گراؤنڈ کارکن ہے وہ ان کے لیے احتجاج کر رہا ہے. یہ بھی عین ممکن ہے کہ ایم پی ایز نے بھی ان کو کچھ نہ کچھ یقین دہانی کرائی ہو. تو یہ جو بات ہے یہ بالکل بگڑتی نظر آ رہی ہے, اور ایسا لگ رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو پارٹی پہ ایک طرح سے کافی حد تک اپنا کنٹرول حاصل کر چکے ہیں, فیصلے میں اور بہت سارے معاملات میں خود اپنی جو مرضی ہے وہ چلا بھی رہے ہیں, ان کے لیے اب کافی مشکلات ہیں کہ اگر اس طرح لوگ ان کے فیصلوں کے آگے کھڑے ہونا شروع ہو گئے تو پھر جو ان کی خواہش ہے کہ جی پارٹی میٹرز کو وہ اپنے ہاتھ میں لے لیں, تو شاید وہ ممکن نہیں ہے. وہ کہنے کو تو وہ مانیں گے نہیں کہ میں پارٹی میٹرز اپنے ہاتھ میں لے رہا ہوں, لیکن دیکھا جائے تو عمران خان صاحب کے بہت سے فیصلے ایسے ہیں جو کہ انہوں نے نہیں مانے, یا آپ یوں کہہ لیں کہ اس پہ عمل وہ نہیں کر سکے. تو بہرحال یہ بات اپنی جگہ ہے, اور یہ بہت اس پہ ڈیٹیل میں جایا جا سکتا ہے, لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب یہ ایک بغاوت جو ہے وہ پی ٹی آئی میں واضح طور پر نظر آ رہی ہے. لگتا یہی ہے کہ آگے یہ بات مزید بگڑے گی بھی. دوسری طرف یہ بھی ایک میں آپ کو بات دلا دوں یاد کہ اس طرح کا جو معاملہ ہے, یہ محسن لغاری صاحب کا الیکشن ہے 2024 میں, یہ 2012 میں یہ الیکشن ہوا تھا سینٹ کا, اور اس میں بھی انہوں نے اسی طرح الگ سے ایک اپنی پوزیشن لی اور اس پہ کھڑے ہوئے, اور ماشاءاللہ سے ان کو ووٹ مل بھی گئے اور وہ بن بھی گئے تھے سینیٹر. تو ایسا کوئی عجوبہ اس دفعہ بھی ہو سکتا ہے یا نہیں, یہ اب انٹرسٹنگ ہوگا دیکھنا. لیکن بات جو ہے وہ کافی زیادہ اب کھل کر ہو رہی ہے, اور سب خوب ایک دوسرے کی کلاس لے رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اس وقت چل رہی ہیں. دوسری طرف شریف فیملی بھی جی آج مری میں اکٹھی ہو رہی ہے, اور نواز شریف صاحب تو کل ہی پہنچ گئے تھے, آج مریم نواز صاحبہ اور باقی لوگ بھی پہنچ جائیں گے, حمزہ شہباز اور شہباز شریف صاحب بھی. خبر یہی آ رہی ہے کہ وہاں پر ان سب نے اکٹھے ہو کر کچھ تو دعوت وغیرہ کا بھی اہتمام کر رکھا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے کہ جو سیاسی مشاورت ہے وہ بھی ہوگی. اب اس سیاسی مشاورت میں اللہ خیر کرے, کوئی خیر کے فیصلے ہوں. ویسے تو یہ لوگ جب اکٹھے ہوتے ہیں تو کوئی سازش ہی نہیں بناتے ہیں. اب یہ ٹائم بھی بڑا کریٹیکل ہے, کیونکہ بہت سی چیزیں اس وقت مارکیٹ میں گردش کر رہی ہیں. کوئی کہہ رہا ہے کہ جی اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات ہو رہی ہے, کوئی کہہ رہا ہے عمران خان کی زندگی خطرے میں ہے, کوئی کہہ رہا ہے کہ صدر صاحب کو صدارت سے ہٹانے کی بات ہو رہی ہے. تو بہت ساری چیزیں ہیں جس کے اوپر پارٹی جو ہے ظاہر ہے اپنی ڈسکشن کرے گی, اور آگے ظاہر سی بات ہے انہوں نے پیپلز پارٹی کے ساتھ اگر چلنا ہے, نہیں چلنا, مختلف فیصلے کرنے ہیں, تو وہ تمام چیزوں کو دیکھ کے چلیں گے کہ آگے کس طریقے سے بڑھنا ہے. تو ویسے تو ان سے کوئی خیر کی امید نہیں ہوتی. جو انہوں نے پچھلے 3 سال میں ملک کے ساتھ کیا ہے اور لوگوں کے ساتھ کیا ہے, وہ تو ایک عذاب کی طرح یہ لوگ مسلط ہوئے ہیں, اور کوئی امید تو نہیں ہے کہ یہ کوئی اچھا فیصلہ کریں گے. لیکن بہرحال ان کی آج وہاں پہ ایک پارٹی میٹنگ کہہ لیں یا فیملی میٹنگ کہہ لیں, وہ ہونے ضرور جا رہی ہے. تو یہ جی اب تک کی ساری سچویشنز ہیں, اور اگلے ولاگ میں آپ کو 9 مئی کے کیسز کے حوالے سے بھی خاص طور پر اپڈیٹ کریں گے, کیونکہ ان کے فیصلے بھی اب بالکل قریب ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ولاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.